अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 16 अक्टूबर 2025 है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद प्लॉट जीतेंगे या नजरिया, ये वो नारा था जिसको लगा करके सुप्रीम कोर्ट बार यानी वकला की सबसे बड़ी नुमाइंदा बॉडी जो इस मुल्क में है उसके इंतखाबात शुरू हुए और आज ये फैसला हो गया कि प्लॉट जीते या 26वीं तरमीम के खिलाफ वकला की मुज़ाहमत। इसकी तफसीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन साथ हम ये भी बात करेंगे कि अब आइंदा तरमीम कितनी आसानी और कितनी जल्दी से आ सकेगी, यानी 27वीं आईनी तरमीम जिसमें बहुत कुछ शामिल हो सकता है और उसके अंदर जो शिक्कें शामिल हो सकती हैं, जो चीज़ा चीज़ें, उनकी तफसीलात शेयर करेंगे आपके साथ। आखिर में हम ये भी गुफ्तगू करेंगे कि इमरान खान के नामजद किरदा सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बन गए, जीत गए। वो अपनी वो पूरी जंग जो दावे थे कि वो वज़ीर आला नहीं बन सकते और फिर वो वज़ीर आला की नशिस्त पर बैठ भी गए, लेकिन आज वो इमरान खान से मुलाकात के लिए अडियाला जेल पहुंचे। ना सिर्फ वहां पर पहुंच के उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को एक्सपोज किया, बल्कि उनकी मुलाकात ना कराए जाने के बाद उन्होंने अपने अगले लाएअमल को भी जो है वो बयान कर दिया है। उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, हमने कुछ दिन मिस किए, उसके लिए मेरी तरफ से माज़रत, कुछ तबीयत की नासाजी, कुछ अदम मौजूदगी थी। सुहेल आफरीदी के रास्ते में बहुत सारी कदगनें खड़ी की गई। मैं समझती हूँ मैंने पहले शुरू में कह दिया, अब आखिर में डिस्कस करेंगे, हम पहले कर लेते हैं। सुहेल आफरीदी इमरान खान से मुलाकात के लिए जाते हैं, उनको मुलाकात करने नहीं दी जाती अडियाला जेल में। अब वो ऐलान कर रहे हैं कि भाई वो सूबे की गवर्नेंस जो है वो नहीं शुरू करेंगे चलाना या अमूर नहीं चलाएंगे जब तक उनकी इमरान खान से मुलाकात कराई नहीं जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उनको कॉल करके मुबारकबादें दे रहे हैं। जब वो उनको कहते हैं कि अब आप मेरी लीडर से मुलाकात करा दें, रास्ते में रुकावटें हटवा दें, तो वो कहते हैं जी मैं पूछ के बताता हूँ, फिर कोई रिस्पॉन्स नहीं देते। ये चल क्या रहा है? अगर हुकूमत को मसला नहीं है तो बराह रास्त जिस फरीक को मसला है, क्या वाकई ही ये मुमकिन है कि सुहेल आफरीदी उस पूरे निज़ाम को शिकस्त दे के वज़ीर आला बन बैठे? ये तो मुमकिन था और उसकी वजह बुनियादी तौर पर ये थी कि एक तो खैबर पख्तूनख्वा था, पख्तूनख्वा की आवाम थे और वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव थे जो कि उन आवाम ने मुंतखब किए। अगर उनमें से कोई जैसे 22 का फिगर फ़हीम अख्तर मलिक साहब ने दिया, जुनैद अकबर साहब ने उसको कंफर्म किया, अगर वो स्लिप होना भी चाहते थे तो उनकी नज़रें अपने आवाम पर थीं, अपने वोटर्स पर थीं और उनके गैज़ो गज़ब का शिकार वो बनना नहीं चाहते थे। उसके बाद वफाकी हुकूमत ने भरपूर कोशिश की। पहले कोशिश की गई कि नाम तब्दील करवाया जाए इमरान खान से, इमरान खान ने नाम नहीं तब्दील किया। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटजी अक्सर मुख्तलिफ थी। सलमान अकरम राजा और जुनैद अकबर साहब की जो कायदाना सलाहियतें थीं उन्होंने अपना उसका लोहा मनवाया। सलमान अकरम राजा साहब ने आइनी और कानूनी फ्रंट पर और जुनैद सफदर साहब ने और जुनैद अकबर साहब ने, माज़रत के साथ, जुनैद अकबर साहब ने सियासी सतह पर दीगर, आप देखिए ना, आपको वो नाम वो चेहरे नज़र आ रहे हैं जो गुज़श्ता 20-22 माह से जब अली अमीन गंडापुर थे तो आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेहरे नज़र नहीं आते। हालांकि इमरान खान ने उनको जिम्मेदारियां सौंपी थी। अच्छा, उसके बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बात तो समझनी चाहिए कि अगर आप मुत्तहिद होकर, आपकी पार्टी की तंजीम, आपकी सूबाई हुकूमत, आपका सोशल मीडिया, अगर ये तीनों फोर्सेस जब मुत्तहिद हो जाती हैं तो फिर आपको शिकस्त देना नाकाम हो जाता है। अदरवाइज़ अगर ये खैबर पख्तूनख्वा ना होता तो मरियम असम्बली को ताले भी लग जाते, अब गवर्नर राज भी लग जाता, पता नहीं क्या कुछ हो जाता। लेकिन यहाँ पर नहीं किया गया क्योंकि वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ को चलें इस हद तक सेंस परवेल हुई कि वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ को इस हद तक समझा गया, कोई मिस एडवेंचर नहीं किया गया। पहले दिन से मुझे लग रहा था कि होगा और उस पर हमने मुतादिद मरतबा मुख्तलिफ, क्योंकि हम FCR नहीं कर पा रहे थे तो दीगर प्लेटफॉर्म्स पर गुफ्तगू भी की। अब देखिए, जब हाइब्रिड निज़ाम को इतनी शिकस्त फाश हो जाए तो उसके बाद क्या वो बड़ी आसानी से आगे भी मामला चलाता रहेगा? नहीं। वो जो जमहूरी, आइनी और अवामी प्रोसेस ने उन्हें शिकस्त दी है ना, उनका बदला अब इसी तरीके से लेंगे। आज इमरान खान साहब का 190 मिलियन पाउंड में जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त थी, पिछले 8 महीनों से एक समात भी नहीं मिली, आज मुकर्रर थी। सरफराज डोगर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट छोड़ के ही भाग गए और चले कहाँ गए? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। वहाँ क्या हो रहा था? वहाँ एक सिम्पोजियम था। वो सिम्पोजियम कौन सा था जी? बुनियादी हकूक, आइनी ज़रूरत क्यों, जहाँ इस मुल्क में शहरी हकूक तो दूर की, क्या पता वो ये जानना चाह रहे हो कि क्यों इन्हें हटाई दें। सुने ना, जहाँ इस मुल्क में शहरी हकूक ना हो, इवन के ज़िंदा रहने तक का हक भी अब छीनना एक मामूल बन चुका हो, तो वहाँ पर चीफ जस्टिस खड़े होके, और चलें एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान थे उसमें, सऊदी साबिक वहाँ के अदलिया के सरबराह थे, लेकिन जो चेहरे बैठे थे, आज़म नज़ीर तारड़ का चेहरा, वहाँ पर मुझे फारूक नाइक का चेहरा नज़र आ रहा था, जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस आर्यन नीलम वहाँ बैठे थे, सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस सिवाय जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिल्ला के जस्टिस आयशा कुछ देर के लिए आई और उसके बाद वो वहाँ से चली गई। तो ये सब कुछ हो रहा है।
تو اب آپ عمران خان کا راستہ روکیں گے. جو آپ نے صبح اپنی مرضی سے ابھی بھی چلانا چاہتے ہوں گے نا, آپ کی خواہشات تو ہمیشہ سے غیر آئینی اور غیر قانونی رہی ہیں نا. آپ کی خواہشات کبھی عوامی تو نہیں ہو سکتی ہیں, عوامی امنگوں کے ترجمان. تو اب آپ نے صوبہ چلوانے کے لیے رکاوٹیں ڈالنی ہیں, کیونکہ سہیل آفریدی صاحب نے کیبنٹ باقی گورننس کے معاملات جو ہیں عمران خان کے ویژن کے مطابق چلانے ہیں. پچھلے ایک ہفتے میں جو کچھ ہوا, یعنی 8 اکتوبر کو علی امین گنڈا پور نے عمران خان کی ہدایت پر استعفیٰ دیا, نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب 15 اکتوبر کو ہوا. یہ جو بیچ کے 7 دن تھے نا, ان 7 دنوں کے اندر یہ اسٹیبلش ہونا تھا کہ افغانستان کے ساتھ پاکستان کی جنگ ناگزیر ہے اور وہ ہر صورت ہونی ہے. اس کے لیے جو گراؤنڈ بنایا گیا, جو کچھ ہوا, جو دونوں طرف سے ابھی تک جاریت چل رہی ہے اور سیز فائر کے لیے پاکستان تیار نہیں ہے, اور جس قسم کے ویژولز آ رہے ہیں, ظاہری بات ہے کہ سہیل آفریدی کے لیے ایک بڑا مشکل ٹاسک ہے. ان کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ عمران خان سے اس پر ہدایات لینے کے بعد آگے کس طریقے سے چلائیں گے کہ وہ صوبے کے اندر آپریشنز روکیں, یا وہ صوبے کی طرف سے نمائندگی کرتے ہوئے یہ کہیں کہ ہمیں دوسرے ملک کے ساتھ اس قسم کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے. تو بہرحال اب یہ دیکھنا ہے کہ سہیل آفریدی ایک دفعہ مل لیں گے تو معاملات آگے بڑھیں گے. مجھے یہ لگ رہا ہے پہلے ان کے انتخاب کے اندر جو رکاوٹ ڈالی گئی اور اب ان کی عمران خان سے ملاقات میں جو رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے, اس کے پیچھے ریزن یہی ہے کہ وہ گراؤنڈ اتنا مضبوط ہو چکا ہو پاکستان ورسز افغانستان کہ عمران خان کی رائے بھی جو ہے وہ اس طرف کو نہ جا سکے جس طرف ان کی پہلے وجہ سیز فائر ہوا. ہماری مسلح افواج نے بڑا زبردست بارڈر پہ, اور اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا. اگر بات کی جائے کہ پاکستان کے اوپر جب بات آئے گی, پاکستان کی سالمیت پہ بات آئے گی تو ہم کوئی کمپرومائز کریں گے. الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا. افغانستان والے معاملے پہ دل اس لیے دکھی ضرور ہے کہ وہ ایک ہمارا ہمسایہ ملک ہے, وہاں بھی مسلمان ہیں, اور پاکستان کی ہمیشہ سے خارجہ پالیسی یہی رہی ہے کہ ہم نے جہاں پر دو مسلمان ممالک بھی آپس میں لڑتے تھے تو ہم نے کبھی کلیئرٹی سے کوئی سائڈ نہیں لی, اور ہم اس پہ گفتگو کرنے سے بھی گریز کرتے تھے. ہماری پالیسی اسٹیٹمنٹ رہی ہے. اور پھر پاکستان نے افغانستان کو لے کر بہت کچھ بھگتا بھی ہے. وار آن ٹیرر کے معاملے پر پاکستان نہیں بھگتا بھی ہے, شروع بھی کیا تھا. دیکھیے وہی میں کہہ رہی ہوں کہ وہ پاکستان کی اپنی پوزیشننگ کی وجہ سے, لیکن پھر اس سے پہلے بھی افغانستان کے جتنے بھی وہاں کے ریفیوجیز تھے, پاکستان نے انہیں اتنا عرصہ ہوسٹ بھی کیا, پھر ان کو نکالنے کے لیے جو ایک دم سے چرہانہ پالیسی بنائی گئی. بہرحال میں اس پہ آخر میں, آپ نے اچانک سے ایسی پالیسی تبدیل کی کہ جس کے بعد پھر یہ جنگ ناگزیر تھی, اور اس کی کچھ وجوہات بھی ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, میں آپ کی ایک اور بات بتاؤں. سہیل آفریدی صاحب نے تو آج کہہ دیا کہ پہلے پورے قانونی آئینی پروسیس اپناؤں گا, اگر میری عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی تو پھر احتجاج جو ہے وہ میرا حق ہے, پرامن احتجاج میں چیمپئن ہوں. انہوں نے پہلی تقریر کے پہلے اپنے پیراگراف یا جو بھی انہوں نے ابتدائی تھا اس میں بھی یہ کہا تھا. اب وہ غالباً اس وقت خیبر پختونخوا ہاؤس میں ہیں, وہ واپس بھی نہیں جا رہے. تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں یہ بات کسی ازمپشن پہ نہیں کر رہا. 26 نومبر ہوا, ہم نے اس کو رپورٹ کیا. اس کے بعد میں خیبر پختونخوا کے سوائے جو اس کا نارتھ ہے, ٹانک, بنو, ڈیرہ اسماعیل خان, اس ایریا کے علاوہ ساؤتھ کے اس ایریا کے علاوہ, ساؤتھ خیبر پختونخوا کے مرکز, مالاگنڈ, سوات, ایون کہ ہزارہ اور تمام, اور پھر قبائلی ایریاز بھی کچھ گئے. پھر ہم ابھی ریسنٹلی پشاور تھے جب انتخاب ہو رہا تھا وزیر اعلیٰ کا, تو بہت سارے قبائلی عمائدین اور وہاں کے جو لوگ تھے, دوست تھے, ان سے ملاقات ہوئی, ان سے بات چیت ہوئی. آپ خیبر پختونخوا کی عوام کی امنگوں کے خلاف جا کرنا بہت آسانی سے, وہ صوبہ بھی نہیں چلا سکتے, وہاں آپریشن بھی جاری نہیں رکھ سکتے, اور آپ سہیل آفریدی انہیں ایک ایسا شخص مل گیا ہے کہ جو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی امنگوں کا ترجمان رہے گا, اور اگر وہ رہا تو پھر آپ کے لیے مشکل ہوگی. اور اگر آپ پہلے ہی موقع پر آپ اتنی وہ تلخی بڑھا دیں گے کہ اسے اس کے لیڈر سے ہی ملاقات نہیں کرنے دیں گے, تو پھر احتجاج تو وہ اناؤنس کر چکا ہے. سہیل آفریدی نے آج وزیر اعظم سے متعلق جو جملہ کہا ہے, اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ اب وہ آئندہ آنے والے دنوں میں نا یہ ایک جملہ ہی چلے گا کہ وزیر اعظم نے انہیں کہا کہ میں عمران خان سے ملاقات سے متعلق آپ کو پوچھ کر بتاتا ہوں. ویسے میرے خیال میں ہمارے جو لوگ ہیں وہ اتنے سمجھدار ہو گئے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کس سے پوچھیں گے, وہ بتا دیں. میرے خیال میں ہم اس پہ ڈسکشن کر کے ان کا وقت ضائع نہیں کرتے. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. سب سے اہم آج کے دن 16 اکتوبر کی طرف جو ہے وہ نظریں اس لیے تھی کہ دیکھنا تھا کہ وہ ڈی ایچ اے کے ساتھ جو وکلا کی پلاٹوں کی ڈیل چل رہی ہے وہ جیتے گی, یا پھر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف یہ ریفرینڈم آج پاس ہوگا. تو وکلا نے بڑی ہی میں تو اسے کہوں گی کہ ڈھٹائی کے ساتھ جو ڈی ایچ اے کے پلاٹ ہیں ان کو جتایا ہے, ان کا بول بالا کیا ہے, اور ان کے لیے مبارکبادیں جو ہے وہ سمیٹی ہیں. اور جو
कैंडिडेट थे इंडिपेंडेंट ग्रुप के, यानी आजम नज़ीर तारड़ ग्रुप के, जो आसमा जहांगीर के नाम पर अपना ग्रुप आज तक बड़ा स्ट्रांग रखते आए हैं, उन्होंने बड़ी कामयाबी समेटी है पूरे मुल्क से, यानी लाहौर से। इस्लामाबाद की प्रिंसिपल सीट के अभी रिजल्ट्स आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने पेशावर से जो जनूबी पंजाब है वहाँ से एक बड़े मार्जिन के साथ जो है वो जीत चुके हैं हारून रशीद साहब। अभी तक के जो नताइज आए हैं ना, उसमें अभी भी कुछ नताइज, जिस वक्त हम ये 7:30 बजे का वक्त है जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, कुछ नताइज जो है वो मज़ीद भी मौसूल हो रहे हैं। तासुर एक ये उभर रहा है कि पहली मरतबा आज़म तारड़ ग्रुप जो है वो तमाम मुल्क के स्टेशन जो हैं वहाँ से जीता है। इसमें क्वेटा, बन्नू, सखर, लाहौर में बहुत ज़्यादा लीड उन्होंने ली है, सवात, कराची का भी रिज़ल्ट जो है वो आ गया है, वहाँ पर 10 वोटों का सिर्फ मार्जिन है, 195 और 185 का। और उसके अलावा हैदराबाद का भी आ गया है, हैदराबाद में खासा मार्जिन है 64 और 33 का, और मुल्तान 135 115 का। तो बहरहाल पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि मुल्क के तमाम स्टेशन गालिबन, अभी तक सिर्फ प्रिंसिपल सीट इस्लामाबाद का नतीजा नहीं आया, उसके अलावा तमाम स्टेशन से जो प्लाट ग्रुप था, जो प्लाटों का हिमायत याफ्ता ग्रुप था, वो जीता है। तो एक तरफ मरियम, आज मैं ये समझता हूँ कि आज के बाद अगर कोई वकील खड़े होकर कहेंगे ना वो आइन और कानून और अदलिया की आज़ादी के मुहाफ़िज़ हैं, वो जो एक नारा अदलिया की आज़ादी की तहरीक के बाद चलाते रहे हैं, तो वो अब उन्हें नहीं कहना चाहिए, क्योंकि एक तरफ प्लाट्स थे, एक तरफ DHA की कंस्ट्रक्शन थी, एक तरफ चैम्बर्स थे, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट के लाइसेंस थे, एक तरफ जजी थी, यानी कि एडिशनल जज बनाए गए, एक तरफ ऐसे ओहदे थे जैसे अटॉर्नी जनरल ऑफिस है, एडवोकेट जनरल ऑफिस है, प्रोसिक्यूटर, सरकारी ओहदे थे, और दूसरी तरफ था सिर्फ असूल ये था कि 26वीं आईनी तरमीम अदलिया की आज़ादी के ख़िलाफ़ है। तो वकला की बड़ी तादाद ने 26वीं आईनी तरमीम और अब मुमकिन 27वीं आईनी तरमीम जो कि बहुत जल्द लाए जाने की इतलात है, उसके हक़ में और प्लाटों के हक़ में वोट दे दिया। तो सिर्फ सेफली हम ये कह सकते हैं कि आज जो वकला तहरीक चलने की बातें हो रही थी वो दफन हो गई है। आप बिल्कुल दुरुस्त कह सकते हैं। इससे पहले भी वकला तहरीक उस तरह से खड़ी नहीं हुई, उसके बावजूद भी मेरे ख्याल में हमें क्रेडिट देना चाहिए हामिद खान साहब को, तौफीक आसिफ साहब को, आबिद ज़ुबैरी साहब को, बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब को, मुनीर मलिक साहब को हमें क्रेडिट देना चाहिए। दीगर जितने भी बड़े नाम हैं, जो कि फैसल सदीकी साहब हैं, जो खड़े रहे हैं, जिन्होंने हर तरह की धौंस धांधली के बावजूद भी अदलिया की आज़ादी के साथ खड़े होने का फ़ैसला किया था। यकीनन आज ये तो होगा कि एक मोरल आपका डाउन होता है कि आपके वकला ही आपके साथ नहीं खड़े, सुप्रीम कोर्ट के ही वकला आपके साथ नहीं खड़े, वो मराद के साथ चले गए, वसूल के साथ नहीं गए, लेकिन उसके बावजूद भी इन लोगों को आप सलाम पेश कीजिए कि 26वीं आईनी तरमीम जब हम कहते हैं ना कोई इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के ख़िलाफ़ है, तो वो ख़ुद मौसूफ मान चुके हैं जमाल मंदोखेल भी और अमीनुद्दीन खान साहब भी कि ये हम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ताबे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उस जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ताबे है जो हुकूमती जमातों की अक्सरियत से बना हुआ है। बहरहाल जो एक चीज़ आज के दिन में साबित हुई है वो ये भी कि हमेशा अगर कोई तब्दीली आती है तो वो इतना बड़ा जो ये कुछ पैसों पर बिका हजूम होता है वो नहीं लाता। चंद अफराद, यानी एक शख्स भी अगर चाहे और वो अपने साथ कुछ लोगों को मिला ले तो वो ला सकता है। तो बहरहाल देखना है क्या होगा। अब हम लोग सिर्फ आखिरी हिस्से में इतनी सी बात कर लेते हैं। वो हो गया जिसकी वजह से 26वीं आईनी तरमीम का मुकदमा मुकर्रर करके गुड सिचुएशन बनाई गई। वो भी हो गया जिसकी वजह से मेरी नज़र में, ये मेरी ज़ाती राय है, कि पेशावर हाई कोर्ट से हर किस्म का रिलीफ भी मिल गया। ये वो वजह थी बार के इलेक्शंस जिनकी वजह से अभी तक बहुत सारे मामलात को दबा के रखा गया। बार के इलेक्शंस हो गए, आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप बहुत लंबी लीड से जीत रहा है, बड़ी लीड से जीत रहा है। उसके बाद वो वाला डर खौफ तो रहा नहीं, एक चीज़ तो समझ आ गई कि भाई पैसा चलाओ और काम बनाओ, बात खत्म। अब आगे 27वीं आईनी तरमीम नवंबर में आ सकती है, क्योंकि लास्ट ईयर भी अक्टूबर का एंड था। अब क्योंकि अक्टूबर का एंड तो आ गया है, नवंबर को बहुत ज़्यादा क्रूशल समझा जा रहा है। तो उसके अंदर 2 आर्टिकल्स के ऊपर मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट है। एक आर्टिकल 200 जिसके तहत जजेस की रोटेशन का मामला है, दूसरा आर्टिकल 245 है जिसके तहत सूबों में जो सिविल पावर है उसके लिए, उसकी एड में, उसकी मदद के लिए फौज तलब की जाती है, मरकज़ में भी, और वो वहाँ के चीफ एग्जीक्यूटिव की सवाबदीद होती है या वहाँ की गवर्नमेंट की सवाबदीद होती है। मुझे आइन के आर्टिकल 209 में भी इंटरेस्ट है। आप आइन के आर्टिकल 200 का इसलिए जिक्र कर रही हैं कि जजेस को विदाउट देयर कंसेंट ट्रांसफ़र करना है दीगर हाई कोर्ट में। मकसद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस और दीगर जजेस जिनके अंदर अभी भी, जैसे मैं कहता हूँ कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की कोई रमक बाकी है, उनके ज़मीर कोई खलिश महसूस करते हैं। हाँ, बाकी जिनके सो चुके हैं या जिनके बिक चुके हैं उनकी तो हम बात ही नहीं करते।
اب یہ نظام ان لوگوں کے خلاف پرسنل حد تک آگے بڑھ چکا ہے. دیکھیں اس وقت اصول کی تو بات ہی نہیں ہے نا, طاقت کا راج ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ یا نیوٹرل نہیں رہ سکتے, ادھر یو آر ود اس اور اگینسٹ اس کی بات ہے. اور جو آپ ہمارے مخالف ہیں, ہاؤ ڈیئر یو, آپ ہائی کورٹوں کے, سپریم کورٹوں کے, عدالتوں کے مامے چاچے لگتے ہیں. ایگزیکٹلی ورڈنگ ہوتی ہے, آپ عدالتوں کے مامے چاچے لگتے ہیں. تو وہ مامے چاچے وہ لگتے ہیں نا, وہ ہر چیز کے مامے چاچے لگتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 209 میں, جو کہ اگین ایک جوڈیشل کونسل ہے, سپریم جوڈیشل کونسل, جو ججز کا احتساب اور ان کو نکالنے کا واحد آئینی فورم ہے. جسٹس جہانگیری کو ہر کوشش کر کے بھی نہیں نکالا جا سکا. ویسے بائی دا وے آج 16 ہے, 18 کو جوڈیشل کمیشن, سپریم جوڈیشل کونسل کا بھی اجلاس ہے. جسٹس جہانگیری کا معاملہ وہاں پر ٹیک اپ بھی ہونا ہے, تو وہاں سے بھی کوئی اطلاع آ سکتی ہے. تو اس موجودہ صورتحال میں تو ان کے لیے مشکل ہے, کیونکہ وہاں پر ججز, آزاد ججز موجود ہیں. اچھا, اس میں بھی جو ججز جسٹس منیب اور جسٹس منصور ہیں وہ بھی ہمیں کھٹکتے ہیں نا, وہ بھی ہمیں نہیں چاہیے جوڈیشری میں, ان کو بھی ہم نے نکالنا ہے. ہاؤ ڈیئر آر کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم اور ہماری خواہشات اور ہمارے وہ جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہمیں دیا تھا کہ تمہیں چیف جسٹس بنا لیتے ہیں, یہ مان لو, اور انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم نہیں مانیں گے. تو پھر وہ کیوں مامے چاچے لگتے ہیں؟ تو ان کو بھی سبق سکھانا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایسی ارینجمنٹس کی جائیں گی, ان ارینجمنٹس کے تحت چاہے تو ججز کے احتساب کا پورا ہی آئین کا آرٹیکل 209 ہی ختم کر کے, ریڈنڈنٹ کر کے, یہ معاملہ پارلیمنٹ کو بھیج دیا جائے کہ ججز کا احتساب پارلیمنٹ کرے گی, یا پھر 209 میں ہی کچھ ایسی ارینجمنٹس کر دی جائیں, آئینی بینچ کا جج شامل کر دیا جائے, یا جو بھی ایسی ارینجمنٹ, جیسے آپ نے جوڈیشل کمیشن پر آپ قبضہ کر لیا, آپ نے اسے زیر تسلط کر لیا, تو آپ اس میں بھی کریں گے. اور بھی بہت ساری چیزیں کہ سپریم کمانڈر کون ہے اور باقی ہاں, میری نظر میں 27ویں ترمیم صرف عدلیہ کے لیے نہیں ہوگی, 26ویں ترمیم کی طرح جوڈیشری اور اس کے سیاسی محرکات بہت ہوں گے, اور اس کی ایک میں وجہ بتاتا ہوں. آپ نے سب کچھ کر لیا, وہ جو غزہ امن ڈیل تھی, الزام لگتا ہے کہ ابھی تک اس کی کوئی باقاعدہ ورژن نہیں آیا, اور مجھے امید ہے ابھی تک کہ ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. ہاں, ابراہم اکارڈ اور دیگر چیزیں. تو اب مجھے لگتا ہے کہ وہ جو بین الاقوامی تناظر میں آپ کی جو اہمیت تھی, آپ کا جو کردار تھا, آپ نے وہ پورا کر لیا. میں میری فیوریٹ والی لائن کے بعد تو زیادہ ہوگی, آپ نے پورا کر لیا. اب آپ واپس لوٹیں گے اپنے ملک کی طرف, اور اب یہاں پر آپ کام کریں گے. اور اس کے لیے واحد ایک چیز جو ابھی تک رہ چکی ہے, وہ 27ویں آئینی ترمیم. بہرحال تیاریاں مکمل ہیں, اور ہم نے آپ کو بتایا کہ کیسے پلاٹ نظریے سے یا 26ویں ترمیم کے خلاف مزاحمت سے جیتے آج. مجھے وسیم ملک کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.